अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे मिजाज हैं? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और आपने एक खूबसूरत दिन गुज़ारा होगा, गुज़ार रहे होंगे। मुश्किल मौज़ूआत की बैठक में आप दोस्तों को खुशामदीद। हमारे यूट्यूब चैनल पर एक दोस्त ने सवाल किया कि जिन्नात की हकीकत क्या है? और उसके जवाब में किसी दूसरे ने लिख दिया कि झूठ कोई जिन्नात-विन्नात नहीं है। यूट्यूब पर हमारा जो चैनल है उसमें बहुत सारे दोस्त हैं जो कमेंट कर रहे हैं, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि उनके जवाबात भी देते रहें। गुफ्तगू का एक बड़ा अच्छा एक सिलसिला निकल पड़ा है। तो आप लोगों से भी गुज़ारिश है कि जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं वो हमारे चैनल तक ज़रूर पहुँचे और उसे सब्सक्राइब कर लें। तो मैंने सोचा कि ये जो मौज़ू है जिन्नात क्या हैं, जिन्नात की हकीकत क्या है, नहीं है, इस पर ये जो हमारे यहाँ समाज में बड़ी एक खौफ के साथ गुफ्तगू की जाती है और हमारे यहाँ कई पीर वो नारे भी लगाते हैं कि हमने जिन्नात काबू में किए हुए हैं, तो ज़रा देखते हैं कि ये मामला क्या है। मैंने फिर इसीलिए सोचा कि इस मौज़ू पर गुफ्तगू की जाना चाहिए और ख़ास तौर पर यहाँ मकसद फिर वही है कि माशरे में ऐसे मौज़ूआत जिन पर आम हालात में गुफ्तगू ठीक से नहीं हो पाती, उन्हें इल्मी अंदाज़ से देखा जाए और जज़्बाती या एतकादी तौर पर देखने का रुझान जो मौजूद है, उससे कुछ आगे बढ़कर उसे कुछ सवालात सौंपे जाएँ और यहाँ मौज़ू पर अपनी राय देने से कहीं अहम मौज़ू पर एक निहायत संजीदा और मुहज़्ज़ब गुफ्तगू के आगाज़ की कोशिश है और इसके अलावा कोई मकसद नहीं है, ना किसी की तज़हीक, ना किसी की दिल-आज़ारी। तो ये मैं पहले बता दूँ कि कोई और मतलब ना निकालिएगा। तो सबसे पहले तो समझ लें कि दुनिया के तकरीबन तमाम माशरों में मौफूकुल फ़ितरत मखलूक़ात के बयानिए, अकायद, नज़रियात या तसव्वुरात वो मिलते हैं। भूत-प्रेत, परी, चुड़ैल, देवता, जल-परी, ये सारे तसव्वुरात मौजूद हैं। ये तसव्वुरात सदियों से चल रहे हैं और ये तसव्वुरात शायद सदियों चलते रहेंगे, थे और हैं। ताहम जिन्न एक निहायत मुख्तलिफ तर्ज का तस्वुर है, यानी एक मुतवाज़ी मखलूक, इंसान के मुतवाज़ी एक और स्पीशीज़, जो दिखाई नहीं देती मगर मौजूद है। इंसानों ही की तरह गुज़र-बसर करती है और उसे इंसानों ही की तरह यौम क़यामत हिसाब देना है। ये है दिलचस्प बात, जो हमारे यहाँ राइज है। चूँकि जिनका तसव्वुर इस्लाम और कुरान में मौजूद है, ताहम सबसे पहला सवाल ये किया जाना चाहिए कि आया ये तसव्वुर इस्लाम का दिया हुआ है या इस्लाम से पहले भी मौजूद था? इस्लाम के बाद के तसव्वुर पर हम कुछ देर बाद में बात करते हैं, मगर पहले आइए कुछ तारीखी हकायक समझ लें। मिसाल के तौर पर अल्लाह का लफ्ज़ इस्लाम का दिया हुआ लफ्ज़ नहीं है, ये समझ लीजिए। वैसे हमारे यहाँ चूँकि इस्लाम से कब्ल के दौर को ज़माना-ए-जहलियत कहा जाता है और मैं चूँकि इंसान के फ़िक्री इर्तिक़ा के अदवार को एक-दूसरे से नत्थी समझता हूँ, इसलिए किसी भी दौर को जहालत नहीं कहता। और वैसे भी अगर वो दौर-ए-जहालत था, तो आज का दौर उससे कहीं ज़्यादा जाहिलाना तसव्वुरात, अमलियात और हालात का अक्कास है, इसलिए उसे दौर-ए-जहालत क्या कहना। ख़ैर, ज़माना-ए-जहलियत जिसको आप लोग कहते हैं, यानी ज़माना-ए क़ब्ल इस्लाम, वहाँ अल्लाह का तसव्वुर मौजूद था और उस वक़्त ये अल्लाह एक अनदेखे खुदा को कहा जाता था। अरब में बुत परस्ती थी, मगर अल्लाह का बुत कहीं मौजूद नहीं था, बल्कि लात, मनात और उज़्ज़ा ये जिनके बुत थे, इन्हें अनदेखे खुदा यानी अल्लाह की बेटियाँ करार देकर पूजा जाता था। इस बारे में मुख्तलिफ तसव्वुरात कायम थे, जिनमें ये भी था कि लात, मनात और उज़्ज़ा अल्लाह की जिन से शादी के नतीजे में पैदा हुई। इस्लाम आया तो बुत खत्म कर दिए गए, मगर अनदेखे खुदा यानी अल्लाह का तसव्वुर कायम रहा। जॉन का शेर याद आ गया कि आखिरी बुत न क्यों खुदा ठहरे, बुत शिकन बुतगरी को भूल गया। इसी जिन का तसव्वुर वो भी इस्लाम में मौजूद है, लेकिन इस्लाम से पहले भी मौजूद था और खासा मजबूती से मौजूद था। अरब के पूरे कल्चर में जिन का तसव्वुर किसी न किसी सूरत में था। कब्ल इस्लाम ये यूं के सबसे अहम इसका उनसुर ये समझा जाता था कि ये जो शायर हैं, वो बड़ा शायर वही होता है जिस पर जिन का साया हो। सूरह जिन तक में इस बाबत ज़िक्र किया गया है, यानी जिन शेरी तख्लीक में मदद देता है।
اس وقت شمالی، جنوبی اور مغربی عربیہ میں جنوں سے متعلق تصورات تاہم مختلف اور کچھ معاملات میں متضاد تک تھے۔ دوسری جانب فارس کے علاقے میں بھی جن کا تصور موجود تھا، وہاں انہیں اجسام کہا جاتا تھا اور ان کے بارے میں تصور تھا کہ وہ کوئی بھی روپ دھار لیتے ہیں اور خصوصاً یہ سانپ کا روپ بھرنے میں خوشی محسوس کرتے ہیں، لیکن یہ چھپکلی، بچھو، حتیٰ کہ انسان تک کے روپ میں آ جاتے ہیں۔ بر صغیر میں اسلام سے قبل جن کا تصور نہیں ملتا۔ بدھزم میں گو کہ ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ وہاں بدھا نے جو تعلیم دی وہ اس میں دو ایسے دیوتا یا اسپرٹس کا ذکر ہے، لیکن وہ ایز سچ جس طرح متوازی ایک سپیشیز ہے اس طرح ویسے وہ نہیں ہے۔ یہاں ہندو مت میں بھگوان، دیوتا، دیویوں، بھوت پریت، راکشس، رشی، یہ تصورات تو ملتے ہیں، مگر انسانوں کے متوازی ایک علیحدہ سے مخلوق کا تصور یہاں پر بھی نہیں ملتا۔ ہندوستان میں جن کا تصور اسلام کے ساتھ آیا ہے، اور اسلام چونکہ عرب اور فارس دونوں علاقوں سے یہاں پہنچا ہے، اس لیے یہاں جو جن کا تصور ہے وہ عرب اور فارس دونوں کے خواص کے ساتھ آن پہنچا ہے۔ مزے کی بات یہ ہے کہ قرآن میں جن اور انس کے صیغے تو اسلام سے جڑے ہوئے ہیں، لیکن مختلف مسلم علماء اس بابت کبھی کسی ایک نتیجے پر نہیں پہنچے۔ یعنی قرآن میں تو جن اور انس لکھا ہوا ہے، لیکن اس کی تشریحات پر اتفاق نہیں رہا ہے۔ کسی حد تک رہا بھی ہے، لیکن عموماً مختلف بڑے علماء نے اس کے حوالے سے مختلف تعبیرات بھی کی ہیں۔ یعنی تعبیرات اور تشریحات میں فرق رہا ہے۔ کچھ نے کہا کہ جن سے مراد دیہاتی ہے، انسان سے مراد شہری ہے۔ کہیں یہ بھی کہا گیا کہ جن سے مراد خردبینی حیات اور جراثیم ہو سکتے ہیں۔ سو یہاں بھی معاملہ موجود ہے۔ تاہم یہ معاملہ مطمع نظر نہیں ہے۔ اہم معاملہ یہ ہے کہ جن کا تصور جو پہلے فقط عرب اور فارس میں تھا، وہ شمالی افریقہ، ترکی اور بر صغیر کے علاوہ ہر اس علاقے تک پہنچ گیا اور موجود ہے جہاں اسلام پہنچا ہے۔ وہ علاقے جہاں اسلام نہیں پہنچا، وہ جن سے متعلق کسی قسم کا تصور اس انداز سے نہیں رکھتے، وہاں موفوق الفطرت تصورات دیگر ہیں، لیکن جن طرز کا کوئی تصور نہیں ہے۔ ویسے زیادہ پرلطف بات یہ ہے کہ جن کا جیسا تصور اسلام میں ہے، قریب ویسا ہی یہودیت میں ہے۔ وہاں لکھا ہے کہ حضرت سلمان کی لڑائی ایک جن بادشاہ سے ہوئی تھی، یعنی انسان طرز کی ہی کوئی متوازی مخلوق۔ اسلام اور یہودیوں کے مقابلے میں مسیحیت میں جن کا تصور مختلف ہے۔ وہاں جن کی بجائے ڈیمنز کا تصور ہے یا شیاطین، یعنی وہ فرشتے جو شیطان کی راہ پر نکل گئے وہ ڈیمنز میں تبدیل ہو گئے، شیاطین میں، یا وہ فرشتے جو گناہ کر لیں وہ شیاطین بن جاتے ہیں۔ عہد نامہ جدید یعنی نیو ٹیسٹمنٹ میں تاہم جن کا براہ راست کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ دنیا بھر میں افریقہ سے لے کے جنوبی امریکہ تک اور یورپ سے لے کے آسٹریلیا تک تمام معاشروں میں، تمام مذاہب اور تمام قبیلوں میں غیر مرئی مخلوق، اوہام، ابہام، مابعد الطبیاتی تصورات سب موجود ہیں، اور یہ تصورات موجود رہیں گے کیونکہ ان کے ساتھ انسانوں کا صدیوں کا سفر جڑا ہوا ہے۔ سوال لیکن یہ ہے کہ ان تصورات سے آپ کی زندگی پر کیا اثر پڑ رہا ہے؟ اگر پڑ رہا ہے تو ان پہ گفتگو کیوں نہ ہو؟ جن ہے یا جن نہیں ہے، یہ سوال آپ کے کس کام کا ہے؟ اگر کام کا ہے تو اس پر گفتگو کیوں نہ ہو؟ جنات کی مختصر تاریخ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اور مطمع نظر پھر وہ یہ ہے کہ یہاں گفتگو ہو علمی انداز سے، تضحیک، بدتمیزی یہ نہیں ہونا چاہیے، ناشائستگی نہیں ہونا چاہیے، گفتگو ہونا چاہیے مہذب اور علمی انداز سے، اپنی اپنی رائے دینے کا رواج ہونا چاہیے۔ ویسے کوشش کریں کہ نہ جن آپ کو قابو کرے، نہ آپ جن کو قابو کریں۔